बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जैसे कि आप हज़रात के इल्म में है कि चंद दिन पहले एक हुक्मनामा जारी हुआ कि इस्लामाबाद के अंदर 50 मसाजिद ऐसे हैं कि जो गैर क़ानूनी है और उन मसाजिद को गिराया जाएगा। मसाजिद के गिराने का इब्तिदा भी हुआ, एक मस्जिद को गिराया गया, एहतिजाज हुआ। आज उस मस्जिद के हवाले से एक हुकूमत, इंतज़ामिया और मकामी रावलपिंडी इस्लामाबाद के उलमा का जो है वो मुज़ाकरात भी हुए, मुज़ाकरात कामयाब हुए और जो मस्जिद गिराया गया उस मस्जिद को दोबारा तामीर करने का जो है वादा किया गया और आइंदा मज़ीद मसाजिद को न गिराने का जो है वो वादा तय पाया। इस वीडियो का मकसद जो है वो ये बताना नहीं है, असल मकसद ये है कि इस दौरान हमने मुख्तलिफ़ सवालात को और मुख्तलिफ़ नज़रिए के लोगों को जो है वो देखा सोशल मीडिया पर कि इस हवाले से अपने नज़रियात का इजहार कर रहे थे। उनमें से एक चीज़ जो मुझे अजीब लगा वो ये कि एक बंदे ने बाबर आवान का हवाला देते हुए एक तहरीर लिखी और जिसे काफ़ी लोगों ने जो है वो आगे शेयर भी किया। उसमें ये कहा गया था कि सवाल ये है कि इस्लामाबाद के अंदर जो मदारिस बने हुए हैं, इन मदारिस में पढ़ने वाले जो तलबा है वो 65% जो है वो KPK से आते हैं, 33% पंजाब के, यही परसेंटेज बताए गए। उनके कहने का मतलब ये था कि ये जो लोग बाहर से आते हैं ये अपने अपने सूबों में क्यों नहीं पढ़ते, ये लोग यहाँ पर क्यों आते हैं। ये सवाल जो है वो उठाया गया और ये बड़ा अजीब सा सवाल था और कुछ लोगों ने कहा कि हाँ भाई, ये लोग अपने अपने सूबों में पढ़े, यहाँ क्यों आते हैं। तो इस सवाल का तो एक जवाब मैं ये देता चलूँ कि देखें कि हर बंदा जब अपने लिए तालीम का इंतखाब करता है या जिस इदारे का इंतखाब करता है, अपने लिए बेहतर इदारे का इंतखाब करता है। इस हवाले से आप दीनी तालीमी इदारे ले लें या दुनियावी, कि कुछ लोग दुनियावी तालीम हासिल करने के लिए पाकिस्तान तक छोड़ जाते हैं, बाहर एक्सपोर्ट, कैम्ब्रिज और ऐसे यूनिवर्सिटियों के चक्कर लगाते हैं। तो फिर वो लोग पाकिस्तान में क्यों तालीम हासिल नहीं करते, बाहर क्यों जाते हैं। इसी तरह कुछ लोग यही तालीम हासिल करने के लिए दूर दराज इलाक़ों से दूसरे शहरों का रुख करते हैं और दूसरे इलाक़ों से जो है वो इस्लामाबाद भी आते हैं। फिर जो सवाल, अब दूसरा सवाल, मेरा सवाल ये है कि अगर दीनी तालीम के लिए दूसरों सूबों से इस्लामाबाद आना सही नहीं है तो फिर ये बताइएगा कि यहाँ तो तालीम हासिल करने के लिए, दुनियावी तालीम हासिल करने के लिए लोग कॉलेज यूनिवर्सिटियों में तालीम हासिल करने के लिए दीगर सूबों से यहाँ आते हैं, तो फिर उनका क्या कहेंगे। तो क्या आज तक कोई यूनिवर्सिटी जो है वो गिराई गई, उसकी तामीर को मुनहदिम कर दिया गया, किसी कॉलेज को नोटिस जारी हुआ। जब कॉलेज यूनिवर्सिटी को नोटिस जारी नहीं होता, उनको नहीं गिराया जाता है, तो फिर मदारिस आपके आंखों में क्यों कटक रहे हैं। एक तो ये बात। दूसरी बात ये थी कि सोशल मीडिया पर जब ये हुक्मनामा जारी हुआ तो बहुत से लोग ऐसे सामने आए कि जिन्होंने इस बात पर खुशी का इजहार किया। उनमें से दो किस्म के लोग हमने नोट किए। एक तो वो लोग थे जो दीन बेजार और मज़हब बेजार, सेकुलर, लिबरल और ऐसे तबके के लोग थे कि जिनके बस में अगर होता, नाउज़ बिल्लाह, वो बैतुल्लाह को भी कह देते कि भाई इसको भी ख़त्म करो, यहाँ कोई पार्क बना दो। वो कहते कि ये मसाजिद ख़त्म करो, पूरे पाकिस्तान से, पूरी दुनिया से ख़त्म करो। जैसे मोहम्मद इशफाक साहब कहते थे कि कुछ लोग इस्लाम को गाली देना चाहते हैं लेकिन इस्लाम को गाली दे नहीं सकते, तो फिर मौलवी और मदरसे को जो है वो गाली देते हैं। कुछ लोग तो ऐसे ही दिन बेजार, लेकिन उनसे तो हमें शिकवा नहीं है, उनका तो काम ही यही है। हमने इसी बीच कुछ ऐसे लोगों को देखा जो मजहबी लबादा ओढ़े हुए, और मुझे यूँ लगा कि वो लोग ऐसे कि जिनको माँ बाप तो दीनी तालीम देना चाहते थे लेकिन वो किसी फ़िल्म का हीरो, किसी ड्रामे का जो है कोई अदाकार बनना चाहते थे। दोनों मिक्स हो गए, तो मजहबी और सेकुलर दोनों उनका मिक्स हो गया और वो रोशन ख्याल, अपने आप को रोशन ख्याल होना साबित करते कि मैं बड़ा रोशन ख्याल हूँ और मैं बड़ा इन चीज़ों का ख्याल रखता हूँ। और इस बीच ये
جو ہے کچھ لوگوں نے دانشوری جاننا شروع کر دی کہ یہ غیر قانونی مساجد ہے، ان کو گرانا چاہیے، مولویوں نے قبضے کیے ہوئے ہیں۔ میرا ان لوگوں سے سوال یہ ہے کہ یہ جو مسجد شہید کیا گیا، یہ تو ضیاء الحق نے یہاں نماز پڑھی ہے، اور پھر اس کے بعد یہ ضیاء الحق کے دور سے پہلے کا مسجد تھا، انہوں نے اس کی جو ہے وسعت کی، تو کیا ضیاء الحق کے دور سے لے کر آج تک یہ مسجد غیر قانونی رہی اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلا؟ اور اس سے بڑھ کر بات یہ کہ یہ مسجد کسی مولوی کے انڈر نہیں تھی، یہ تو وفاق کے انڈر تھی۔ وہاں جو امام اور خطیب تھا وہ وفاق کا تھا، اسے تنخواہ دی جاتی تھی۔ تو کیا وفاق ایک غیر قانونی رجسٹر جگہ کو، وہاں کی امام کو جو تنخواہیں دیتی رہی، غیر قانونی مسجد کو پالتی رہی، آج جا کر جو ہے کئی سال، کئی دہائیاں بعد جو ان کو پتہ چلا کہ یہ مسجد غیر قانونی ہے؟ اور اگلا سوال پھر یہ ہے کہ اگر یہ غیر قانونی مسجد تھی تو اب جا کے جو ان کے ساتھ مذاکرات ہوئے، تو کیا حکومت اتنا کمزور ہے کہ ایک غیر قانونی جگہ پر جو ہے وہ ان لوگوں نے جو ہے مذاکرات کر دیا اور اب یہ قانونی بن جائے گا؟ اور پھر ایک اور سوال یہ ہے، اور بڑا مزے کا خیز سوال یہ ہے کہ ان 50 مساجد کے اندر فیصل مسجد بھی شامل تھا کہ ان کو بھی گرایا جائے، تو اب اس حوالے سے آپ لوگ کیا کہیں گے؟ اور ان لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ کون سا مسجد ہے کون سا نہیں ہے، بس یہی راگ الاپ رہے ہیں، اپنے اندر کی خباثت کو نکال رہے ہیں، اپنی اندر کی جو اصلیت ہوتی ہے وہ سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھائی بس پتہ نہیں ہے کون کہاں بیٹا ہے، کیا ہے، حقائق سے ناواقف، اور کہتے ہیں جی یہ مولویوں نے قبضے کیے ہوئے ہیں، بس یہ مساجد گرا دو، یہ مدارس گرا دو۔ لیکن کسی کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے، یہی لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ مساجد کو گرا دو، مدارس کو گرا دو، اسی مساجد مدارس کے حکم نامے کے ساتھ شراب خانوں کی اجازت نامے بھی دیے گئے ہیں۔ کسی نے ابھی تک شراب خانوں کے حوالے سے بات نہیں کی کہ غلط ہوا، ان شراب خانوں کو گرا دو۔ اور جس مسجد کو گرایا گیا کہ یہ غیر قانونی جگہ ہے، اسی لائن میں آپ پیدل جائیں گے تو آگے آپ کو درجنوں اور چیزیں مل جائے گی۔ مسجد غیر قانونی تھا، اس کے ساتھ پیٹرول پمپ بنا ہوا ہے وہ قانونی ہے، اس کے ساتھ تانا بنا ہوا ہے وہ قانونی ہے، اس کے ساتھ جو ہے وہ ایک کھیل کا ایک میدان بنا ہوا ہے وہ قانونی ہے۔ یہ ساری چیزیں قانونی ہے، لیکن اگر غیر قانونی ہے تو صرف مسجد ہے۔ لبرل اور سیکولر لوگوں سے شکوہ نہیں ہے، لیکن یہ جو مذہب کے لبادے میں دانشور بننے کی کوشش کرتے ہیں، آزاد خیال بننے کی جو ہے وہ ایکٹنگ کرتے ہیں، آپ کتنے بھی آزاد خیال بننے کی کوشش کرو، آپ کتنے بھی روشن خیال بننے کی کوشش کرو، یہ لوگ آپ جیسے لوگوں کو قبول کرنے والے نہیں۔ شاعر نے کیا خوب کہا ہے نا کہ نہ خدا یہ ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ تم مذہبی بن پائے اور نہ ہی تم جو ہے وہ سیکولر جو ہے وہ بن پائے۔ قرآن نے اس کے لیے کیا خوب کہا ہے کہ مذبذبین بین ذالک لا الہ الا ولا الہ الا، آپ درمیانوں میں سے ہیں، اور یہاں پر یوں کہا جاتا ہے نا کہ آپ وہ تیسرے مخلوق والوں میں سے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔